साथियों, इन दिनों बहुत चर्चा चल रही है और एक स्वर उठ रहा है, राफेल की कमी आज देश ने महसूस की है। आज हिंदुस्तान एक स्वर में कह रहा है कि अगर हमारे पास आज राफेल होता तो शायद इससे भी नतीजा कुछ और होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी रिसेंट इंडो पाक क्लैश में पाकिस्तान ने चीन से इंपोर्ट किए J-10C फाइटर जेट से भारत के 5 कॉम्बैट एयरक्राफ्ट मार गिराए थे, जिनमें 3 राफेल फाइटर जेट भी थे जो भारत ने फ्रांस से इंपोर्ट किए थे। जबकि इंटरनेशनल इंडिपेंडेंट सोर्सेज के मुताबिक पाकिस्तान भारत के कम से कम 2 फाइटर जेट तबाह कर चुका था, जिनमें 1 राफेल एयरक्राफ्ट भी था, जिसकी तस्दीक खुद फ्रांस ने भी कर दी है, जहां से भारत ने ये राफेल एयरक्राफ्ट खरीदा था। भारत ने 2016 में 36 राफेल फाइटर जेट फ्रांस से खरीदे थे और इसके लिए भारत ने फ्रांस को 59,000 करोड़ भारतीय रुपीस की कीमत अदा की थी, यानी कि एक राफेल एयरक्राफ्ट भारत को 1700 करोड़ भारतीय रुपीस का कॉस्ट किया था। इसके जवाब में पाकिस्तान ने चीन से J-10C-25 फाइटर जेट खरीदे थे, जो पाकिस्तान को तकरीबन 750 मिलियन अमेरिकी डॉलर के कॉस्ट किए थे, जो कि पाकिस्तान के 21,000 करोड़ रुपए पाकिस्तानी रुपीस बनते हैं। पाकिस्तान ने चीन से ये फाइटर जेट भारत के फ्रांस से राफेल एयरक्राफ्ट खरीदने के जवाब में खरीदे थे, जिसका मकसद सब कॉन्टिनेंट रीजन में बैलेंस ऑफ पावर था। राफेल एयरक्राफ्ट जो जदीद टेक्नोलॉजी से भरपूर एक जबरदस्त फाइटर जेट है, जो एयर सुपीरियॉरिटी के साथ ग्राउंड अटैक करने में भी महारत रखता है। इसके अलावा रिकॉनाइसेंस जैसे कई काम आसानी कर सकता है, जिसमें बगैर किसी लड़ाई में उलझे ये दुश्मन की मालूमात हासिल कर सकता है। यानी कंप्लीट स्पाइंग एक्सपर्टीज के साथ ये फाइटर जेट अपना टास्क पूरा करने की सलाहियत रखता है। स्टील्थ टेक्नोलॉजी के साथ दुश्मन के रेडार में आसानी से दिखाई नहीं देता, यानी लो रेडार क्रॉस सेक्शन रखता है। ग्राउंड मैपिंग रेडार, हाई रेजोल्यूशन कैमरास और इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस सिस्टम, इन सब फीचर्स के साथ 5 किलोमीटर तक अपने टारगेट्स अचीव करने वाला एक स्टेट ऑफ द आर्ट एयरक्राफ्ट है। ये टेक्नोलॉजी और तजर्बे के लिहाज से फ्रांस का राफेल चीन के J-10C से बहुत बेहतर है और J-10C किसी भी लिहाज से राफेल से ज्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी नहीं रखता। फिर भी क्या वजह बनी कि जब ये दोनों फाइटर जेट इंडो पाक, जो लेटेस्ट इंडो पाक कन्फ्रंटेशन था, इसमें सामने आते हैं तो सरप्राइजिंगली J-10C एयरक्राफ्ट राफेल फाइटर जेट को मार गिराता है। इसकी वजह मैं आपको बताता हूं। जब नरेंद्र मोदी ने ये डिजायर किया था कि भारत के पास अगर राफेल होता तो नतीजा कुछ और होता, तो एक बात अच्छे से वाज़िया होती है कि मोदी की ये बात एक कन्फेशन था अपनी इनकम्पिटेंट एयरफोर्स पर, कि जिनको मोदी साहब समझ रहे थे कि एक राफेल की मदद से कवर अप किया जा सकता है। मोदी साहब, अगर आप अपनी आर्म फोर्सेस और स्पेशली अपनी एयरफोर्स को ट्रेनिंग में इनकी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग, डिसिप्लिन और रेजिलियंस का भी कुछ सबक सिखा देते तो आपको राफेल की जरूरत ही ना पड़ती और राफेल की वजह से जो मजाक बना है आपका दुनिया में, उससे आपकी बचत हो जाती। पाकिस्तान ने साबित किया है कि जंग सिर्फ हथियारों से ही नहीं बल्कि ईमान, अज़म और एक स्ट्रेटेजिक लीडरशिप से जीती जाती है। आप यकीन जाने, अगर आपका राफेल होता तब भी आप पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे, क्योंकि शिकस्त तो वहीं तय हो चुकी थी जब आपके गरूर ने आपकी अकल को मात दी थी और आपके नालायक एयरफोर्स ने इसका भांडा फोड़ा। भारत के पास एक नहायत मजबूत दफाई निजाम है, जिसमें रशियन मेड S-400 एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है, जो भारत के दफाई सिस्टम को पाकिस्तान जैसे निस्बतन एक लो वेपनाइज्ड मुल्क से बहुत मजबूत बना देता है। S-400 दफाई सिस्टम, जो रूस का तैयार करदा एक जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम है, भारत के लिए हालत जंग में एक अहम स्ट्रेटेजिक डिफेंसिव पिलर समझा जाता है। भारत ने इसे अपनी फजाई हदूद की हिफाजत और दुश्मन के फजाई हमलों को रोकने के लिए रशिया से खरीदा था। भारत को अपना दफाई सिस्टम मजबूत से मजबूत तर बनाने की वजह खास तौर पर पाकिस्तान और चीन जैसे ममालिक हैं, जिनको भारत अपना अजली दुश्मन समझता है। चाइना तो दूर की बात है, पाकिस्तान ने ही कैसे इसकी धज्जियां उड़ा के रख दी हैं, ये दुनिया ने देख लिया है। S-400 को भारत की सबसे पहली एयर डिफेंस वॉल के तौर पर इस्तेमाल किया गया। ये सिस्टम 400 किलोमीटर की रेंज में आने वाले फाइटर जेट को क्रूज मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स को कबल अज वक्त टारगेट करके मार गिराने की सलाहियत रखता है। भारत ने इस कदर मजबूत एयर डिफेंस सिस्टम को अपने मुल्क के उन सेंसिटिव एरियाज में इंस्टॉल कर रखा था जिन पर इंडिया को डर था कि पाकिस्तान यहां एयर स्ट्राइक कर सकता है। इन एरियाज में मिलिट्री बेसिस, न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस और इंडियन कैपिटल दिल्ली जैसे एरियाज आते हैं, ताकि पाकिस्तान या चीन की तरफ से मुमकिन हमले की सूरत में एक भरपूर दफा किया जा सके। S-400 की मौजूदगी भारत के लिए एक डिटरेंस का हथियार थी, यानी अपने दुश्मन पर अपनी ताकत की एक धाक बिठाकर साइकोलॉजिकली उनको इतना कमजोर करना कि भारत पर हमला करने से पहले वो कई बार सोचें। दुनिया की जदीद तरीन दफाई टेक्नोलॉजी में रूस का बनाया हुआ S-400 मिसाइल सिस्टम एक खौफनाक हथियार समझा जाता है, जो कि भारत के पास मौजूद है। ये एक ऐसा स्काई गार्डियन है जो दुश्मन की किसी भी फजाई हरकत को सेकंड्स में तबाह करने की सलाहियत रखता है। भारत ने इस सिस्टम पर अरबों खर्च किए, इसे इनविंसिबल समझा और अवाम को यकीन दिलाया कि अब उनके फजाई हदूद को कोई छू भी नहीं सकता।
لیکن شاید بھارت یہ بھول گیا تھا کہ وہ جس دشمن سے مقابلہ کر رہا ہے وہ پاکستان ہے، ایک ایسا ملک جس کی فوج نے نہ صرف لمیٹڈ ریسورسز کے باوجود ہمیشہ دفاع وطن کا فریضہ انجام دیا بلکہ ٹیکنالوجی، وار اسٹریٹجی اور بہادری میں دنیا کی کسی بھی فوج سے کم نہیں ہے۔ ابھی ریسنٹ انڈو پاک کلیش میں جب بھارت نے اپنے S-400 سسٹم کو پاکستانی فضائی حملے روکنے کے لیے ایکٹیو کیا تب دنیا حیرت میں ڈوب گئی، جب پاکستان نے نہ صرف اس سسٹم کو ڈاج کیا بلکہ اس کی موجودگی میں اپنے ٹارگٹس پوائنٹس کو کامیابی سے نشانہ بھی بنایا۔ جنگ صرف میزائلوں یا جہازوں کی نہیں ہوتی، اس میں انٹیلیجنس، سکلز اور ان ویونگ ڈٹرمینیشن بھی چاہیے ہوتا ہے۔ پاکستان نے الیکٹرانک وارفیئر، اسٹیلتھ ٹیکنیک اور ماڈرن اسٹریٹجیز کے ذریعے ایک ایسے ڈیفنس سسٹم کو بے اثر کر دیا جسے ان ایکسیسیبل سمجھا جا رہا تھا۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ اس نے بھارت کا یہ رشین میڈ ایک ڈیفنس سسٹم S-400 بھی تباہ کر دیا ہے، لیکن بھارت اس کو ماننے سے انکاری ہے۔ لیکن ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ اس قدر جدید ٹیکنالوجی سے بھرپور ڈیفنس سسٹم کے ہوتے ہوئے اگر پاکستان اپنے تمام ٹارگٹس کو ایئر سٹرائک کر رہا ہے اور بھارت کے رافیل کو بھی مار گرایا تو یہ یقیناً بھارت کے لیے ایک نہایت شرم کا مقام ہے، اور اپنی اس واضح ہار کو چھپانے کے لیے امریکہ کا دروازہ نوک کرنا بنتا تھا۔ اس کامیابی نے نہ صرف دشمن کے دعووں کو بے نقاب کیا بلکہ پوری دنیا کو دکھایا کہ پاکستان کی ڈیفنسو پاور صرف ہتھیاروں پر ڈیپینڈ نہیں کرتی بلکہ ہماری بہادر فوج، کمپیٹنٹ انجینئرز اور ملٹری لیڈرشپ کا ویژن کا نتیجہ ہے۔ یہ لمحہ تاریخ میں سنہرے حروف میں لکھا جائے گا جب پاکستان نے دنیا کو یہ یاد دلا دیا تھا کہ غیرت مند اور بہادر قومیں ٹیکنالوجی کے بل پہ نہیں بلکہ ایمان، اتحاد اور قربانی کے جذبے سے فتح یاب ہوتی ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے ریسنٹ کنفرنٹیشن سے یہ بات تو واضح ہو چکی ہے کہ بھارت پاکستان سے ناچ گانوں میں تو آگے ہو سکتا ہے، لیکن جب بات بیٹل فیلڈ اور روایتی جنگ کی آئے گی تو بھارت پاکستان کو اپنا سخت ترین اور مضبوط ترین حریف پائے گا۔ بھارت نے گزشتہ چند برسوں میں اپنے دفاعی بجٹ کو غیر معمولی حد تک بڑھاتے ہوئے اربوں ڈالر کے مہنگے ترین ملٹری پروجیکٹس حاصل کیے ہیں، جن میں فرانس سے حاصل کیا ہوا یہ فائٹر جیٹ رافیل تھا، رشین میڈ ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 شامل ہے۔ ان پروجیکٹس کو حاصل کرتے وقت بھارتی حکومت نے ان دعووں کے ساتھ دنیا کو قائل کرنے کی کوشش کی تھی کہ اب بھارت کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا، مگر گراؤنڈ ریئلٹیز ان دعووں کو غلط ثابت کرتی ہے۔ جب بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان بارڈر ٹینشن بڑھی، بھارت کی کاسٹلی ملٹری پریپریشن کے باوجود اسے نہ صرف عملی میدان میں ریٹریٹ کرنا پڑا بلکہ ایک انٹرنیشنل لیول پر شرمندگی بھی اٹھانا پڑی۔ فروری 2019 کا واقعہ اس کی واضح مثال ہے، جب بھارت نے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی اور جواب میں نہ صرف پاکستان نے 2 بھارتی طیارے مار گرائے تھے بلکہ ایک پائلٹ کو گرفتار بھی کیا۔ رافیل ایئر کرافٹ اس وقت بھی بھارتی فضائیہ کے کام نہ آ سکا، اور ڈیفنس سسٹم یہ جو رشین میڈ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے S-400 یہ تو صرف تماشا ہی بنا رہا۔ ان مہنگے ترین پروجیکٹس نے جہاں بھارت کی ملٹری کو کوئی واضح برتری نہ دی، وہیں بھارت کے غریب عوام پر اس کا بوجھ براہ راست پڑا ہے۔ ایک طرف بھارت میں کروڑوں افراد غربت کی لکیر کے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں، ان کی بنیادی صحت، تعلیم اور صاف پانی جیسے سہولیات ان کو میسر نہیں ہیں۔ دوسری طرف اربوں ڈالر صرف اسلحے کی دوڑ میں جھونک دیے گئے۔ اس تمام صورتحال نے بھارت کو نہ صرف اندرونی طور پر کمزور کیا ہے بلکہ دنیا کے سامنے بھی ریڈیکلس بنایا ہے۔ سچ یہ کہ جنگی جنون اور ہتھیاروں کی خریداری قوموں کو طاقتور نہیں بناتی، اصل طاقت وائس فارن پالیسی، پبلک ویلفیئر اور ریجنل پیس کو مینٹین کر کے حاصل کی جاتی ہے۔ بھارت کو چاہیے کہ وہ ماضی سے سبق سیکھے، پبلک انویسٹمنٹ کرے اور سب کانٹیننٹ میں بیلنس آف پاور کو بگاڑنے کی بجائے پرماننٹ پیس کے ذریعے ایک رسپانسبل نیشن ہونے کا ثبوت دے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔